में सियासत हो रही है, उसके अंदर बाद सियासी पार्टियों की पुष्पनाई से ये काम हो रहा है। उन्होंने ये बुलडोज किया, मुतमईन नहीं किया पीआईए के वर्कर्स को। नौकरी से बर्खास्त किया जाएगा, वो 1 साल जेल में भी जा सकते हैं। 6 तारीख को मैं प्रोटेस्ट अनाउंस कर रहा हूँ सारी डिस्ट्रिक्ट्स में। ये इसलिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि जनाब ये अपने मंसूबों को मुकम्मल ना कर सके। बाकमाल लोग लाजवाब सर्विस का स्लोगन पीआईए का तोरा इम्तियाज था। 28 ममालिक में लाजवाब सर्विस से ये मुल्क का मुनाफा बख्श तरीन इदारा और कौमी वक़ार की इलामत था। 20 ममालिक की एयरलाइंस को पांव पर खड़ा करने वाली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस आज खुद दलदल में धंसी है। ये इस हालत तक पहुंची कैसे, ये अलमनाक कहानी है। पीआईए की बुलंदियों को छूती ये खिदमात जब से चहीतों को नवाजने और पेट भरने का जरिया बनी, ये इदारे को कंगाल कर गईं। पीआईए की 58% फ्लाइट्स अंदरूने मुल्क और 42% बैरूने मुल्क परवाज करती हैं। सिर्फ 40 तैयारों के लिए 14,000 से जायद खिदमतगार तैनात हैं। सितम ज़रीफी का आलम ये नाजरीन के एक परवाज के लिए 700 से जायद का अमला भी मुतय्यन रहा और इस लाजवाब सर्विस का नतीजा ये निकला कि ये इदारा आज 320 अरब रुपए का नादहिंदा है। रवां बरस 27 अरब, गुज़िश्ता बरस 32.5 अरब और पेवस्ता साल 44.5 अरब रुपए खसारे का कशकोल गले का हार बना। पिछले 2 बरसों में 22 अरब रुपए जारी करने के बावजूद हुकूमत वक्त इस डूबते हाथी को बचाने में नाकाम दिखाई दे रही है। सियासी भर्तियों, इजाफी अमले की तैनातियों और बदउनवानियों ने इस कौमी इदारे को पाई का मोहताज कर दिया। ऑडिट रिपोर्ट में बेजाब्तगियों के होश शबा इंकशाफ किए गए हैं। फॉर इंस्टेंस बैरूने मुल्क मुख्तलिफ स्टेशन के जिनमें पेरिस, लंदन, दुबई और टोक्यो के स्टेशन भी शामिल हैं, इन पर 1 अरब 31 करोड़ रुपए बेजाब्तगी की नजर हो गए। 86 करोड़ रुपए सिर्फ एक मैनचेस्टर के स्टेशन पर खिलाफ ज़ाब्ता खर्च किए गए। 10 करोड़ रुपए का सामान रूल्स के खिलाफ खरीदा गया। कॉर्पोरेशन को 2 करोड़ रुपए महज इसलिए देना पड़ गए कि अमले की गफलत से मुसाफिरों के बैग्स गुम हो गए। इसी तरह पोस्ट पेड कनेक्शन की खरीदारी पर 1 करोड़ 60 लाख रुपए और मुसाफिरों की तफरीह के लिए खरीदी गई फिल्मों पर 63 लाख रुपए बाप की दौलत की तरह बहा दिए गए। बदउनवानियों की ये दास्तान 57 अरब रुपए के फिगर को छू रही है। हालत यह है कि इन बाकमाल लोगों की इन खिदमात की वजह से पहले 104 रूट्स दूसरी एयरलाइंस को सौंप दिए गए। 59 इंटरनेशनल और 17 मकामी रूट्स सिर्फ एक इत्तेहाद एयरलाइंस के हवाले कर दिए गए। हुकूमत के पास राह निजात का आसान तरीन फॉर्मूला सब्सिडीज, ग्रांट्स, कर्जे और हालत मजीद बिगड़ी तो निचकारी। खुद कर्जों पर चलने वाले मुल्क के सालाना बजट में 500 अरब सिर्फ इदारों की सब्सिडी के लिए रखा जाता है। 500 अरब रुपए। जरा सोचिए नाजरीन, 2008 से 2013 तक 8 कौमी इदारों का यानी कि स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का मजमूई खसारा 25 बिलियन US डॉलर्स यानी कि 25 खरब पाकिस्तानी रुपए था। हुकूमत वक्त पीआईए की बेहतरी के लिए आखिरी ऑप्शन की तरफ बढ़ रही है, मगर मुलाजमीन इसे मुआशी कत्ल से ताबीर कर रहे हैं। 8 दिनों से पीआईए के मुलाजमीन और यूनियंस जॉइंट एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म पर सरापा एहतजाज हैं। मुतालबा सिर्फ यही है कि पीआईए की निजकारी किसी भी सूरत कबूल नहीं है। 4 दिन पहले हुकूमत ने मुलाजमीन से मुज़ाकरात के बाद ना सिर्फ निजकारी 6 माह के लिए मौखर कर दी, साथ ये यकीन दहानी भी करा दी कि कोई मुलाजिम बेरोजगार नहीं होगा। मगर मुलाजमीन ने हड़ताल और एहतजाज के साथ 2 फरवरी को ऑपरेशन बंद करने की धमकी दे डाली। अनाए उस वक्त बाम को पहुंच गई कि मुलाजमीन की धमकी के बाद हुकूमत वक्त ने कल शाम लाजमी खिदमात एक्ट के निफाज से हड़ताल, एहतजाज और तालाबंदी का हल सल्ब कर लिया और आज पीआईए मुलाजमीन मुल्क भर के तमाम एयरपोर्ट्स पर सरापाए एहतजाज रहे। फ्लाइट ऑपरेशंस की जुजवी बंदिश भी देखी गई तो 7 सिक्योरिटी इदारों की साथ झड़प में 3 अफराद, लेटेस्ट फिगर्स आ रहे हैं 2 नहीं अब 3 लोग जाँ बहक हो गए हैं। मुलाजमीन की हलाकत पर यह एहतजाज अब एक नए फेज में दाखिल हो चुका है, जहां एक तरफ तो गुमनाम गोली के चलने पर सूबी की बजाय वफाक से जवाब मांगा जा रहा है। रेंजर्स और पुलिस के 2 टोक इनकार के बाद किसी फरिश्ते का खुरा तलाशा जा रहा है। तरफे दीगर ऑपोजिशन पार्टीज इस इशू को जवाब बनाकर पीआईए मुलाजमीन के शाना बशाना खड़ी हो गई हैं। अंडरस्टैंड वन थिंग, अनफॉर्चुनेटली आज बहस ये नहीं है कि स्टेट वर्सेस फ्री मार्केट यानी कि कौमी इदारों की कौमियत में नुकसान ज्यादा है या फिर निजकारी मौसर तरीन हरबा है। बदकिस्मती से यहां मुल्क की 2 मुतजाद जमातों के तरीका वारदात का रोना है। डिबेट हैज चेंज्ड ऑल टुगेदर। फॉर इंस्टेंस, एक साइड पे पीपल्स पार्टी का एग्जाम्पल जब इक्तदार में आई तो पीआईए को शाही सवारी समझकर हर जान पहचान वाले को भर्ती करके नवाजा। दूसरी साइड पे मुस्लिम लीग नून, इसका मिजाज सरमायादाराना। सो पीआईए को
कोड़े का माल बनाकर मनपसंद सरमायादार और मालदान आई.ई. ऑल्सो नोन एज क्रोनीज को बेचने का शुबा हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पेट्रोल और गैस की कीमतों पर मुल्कगीर एहतजाज की कॉल के साथ अब पीटीआई जो है पीआईए मुलाजिमीन के हकूक की आवाज भी उठा रही है। और गुस्ताखी माफ, अगर तबाह हाल रेलवे निजकारी के बगैर मुनाफा बख्श इदारा बन सकता है तो फिर पीआईए के बाकमाल लोग लाजवाब सर्विस क्यों नहीं दे सकते? अरबों की करप्शन, करोड़ों की बेजाब्तगियां, नाजायज भर्तियों का एहतसाब, सब कुछ जरूरी है। जहन में रखिए कि अनफॉर्चुनेटली एट दिस पॉइंट इन टाइम पीआईए और सीएए बोर्ड्स के अंदर अभी भी मेजॉरिटी पॉलिटिकल अपॉइंटीज हैं। एक्सपर्ट्स एविएशन के, फाइनेंस के अंदर एक्सपर्ट्स, मैनेजमेंट के अंदर एक्सपर्ट्स, फाइनेंशियल डिसिप्लिन रखने वाले एक्सपर्ट्स जो हैं वो कहीं देखने को नहीं मिल रहे। पार्टी लॉयलिस्ट हैं, साबिक ब्यूरोक्रेट्स हैं, 2 या 3 स्टार जनरल हैं जो देखने को मिलते हैं। ऑल ऑफ दीज पीपल हु हैव नो एक्सपोजर टू द एविएशन इंडस्ट्री। वी टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इशू प्राइवेटाइजेशन से है या इल थॉट आउट प्राइवेटाइजेशन से। स्टे विद अस, न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं असद उमर साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। हमारे साथ सेनेटर सलीम ज़िया साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, और पीपल्स पार्टी के साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली हमारे साथ फैसल करीम कुंडी साहब भी मौजूद हैं। आप तीनों का शुक्रिया अदा करती हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो आगाज़ करना चाहूँगी सुहेल बलोच साहब से, चेयरमैन है जॉइंट एक्शन कमेटी के, जो सरापा एहतजाज है पीआईए के हवाले से। बलोच साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बलोच साहब, पहले तो फरमा दीजिएगा कि ये बात इस हद तक पहुंची कैसे, इन योर ओपिनियन? देखिए, ये 5 दिसंबर को जो आया था ऑर्डिनेंस, और ऑर्डिनेंस के बाद वो रिपील हो गया, फिर वो बिल पास हुआ। पिछले ट्यूसडे से मुलाजिमीन बैठे हुए एहतजाज कर रहे हैं, हेड ऑफिस बंद है। बीच में एक दफा हमारे 2 लोग गए और वो मुशाहिदुल्लाह खान साहब से और इरफान इलाही सेक्रेटरी एविएशन से मिले, और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें उन्होंने कहा कि जी हम जो मौखर कर रहे हैं 6 महीने के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनर मौखर कर रहे हैं। रिटर्न में कोई चीज नहीं दी, कोई एग्रीमेंट नहीं किया, कोई चीज नहीं बताई कि हम किस नतीजे पे पहुंचे, या कोई मिनट्स होते मीटिंग के, कोई चीज नहीं दी गई। इन्होंने आके हमें ये बताया, हमने यहाँ से फोन पे बात हुई, हमने कहा जी ये चीज हमें मंजूर नहीं है, और अगर आपने करना है तो कोई मीनिंगफुल फ्रूटफुल किस्म की आपसे नेगोशिएशंस करें, बट नोबडी इज रेडी। वो रिटर्न में हमने इरफान इलाही साहब को कहा अच्छा, हमें कोई चीज देंगे। बलोच साहब, मुशाहिदुल्लाह खान साहब वो ऑन रिकॉर्ड आके कह चुके हैं कि आप हुकूमत वक्त ने आपको राइटिंग में दिया कि कोई एम्प्लॉइज जो हैं वो ले ऑफ नहीं होंगे, और साथ ये भी बताया कि जो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर ढूंढ रहे हैं सारे प्लान को 6 महीने के लिए मौखर कर देते हैं, बैठते हैं, तसल्ली से बात करते हैं। सर, इन 2 बातों के बाद आप कह रहे हैं कुछ राइटिंग में नहीं दिया, मुशाहिदुल्लाह कह रहे हैं कि राइटिंग में दिया है। नहीं, देखिए ये वाली जो बात है बिल्कुल कि एम्प्लॉइज का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और सारा कुछ, लेकिन हमने उनको ये बताया कि देखिए जी पब्लिक लिमिटेड कंपनी में प्रॉब्लम ये है कि पीटीसीएल के एम्प्लॉइज हो, हबीब बैंक के एम्प्लॉइज हो, अलाइड बैंक के एम्प्लॉइज हो, कराची KESC के एम्प्लॉइज हो, एंड सो मेनी अदर्स। ये सबके साथ रिटन कमिटमेंट गवर्नमेंट्स ने की, डिफरेंट गवर्नमेंट्स ने, एंड उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने एंडोर्स किया, लेकिन किसी को भी वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल सका, क्योंकि जो एक्ट है कंपनीज का उसके तहत बोर्ड इंडिपेंडेंट है, वो अपने डिसीजन लेता है। एंड पीटीसीएल की एग्जांपल देख लीजिए कि 65-70 हजार एम्प्लॉय से 16-17 हजार रह गए। इसी तरीके से बाकी सारे एम्प्लॉइज मारे फिर रहे हैं। एक मेरे पास दोस्त आए थे अलाइड बैंक से, उन्होंने बताया कि एक बेवा है, उनको कितनी पेंशन मिल रही है, 80 रुपीज। बलोच साहब, मोहतरम बलोच साहब, देखे ना, अ पुअरली मैनेज प्राइवेटाइजेशन जो है वो क्या करती है ये हम सब जानते हैं। पीटीसीएल का भी आपके सामने है, मगर आप देख लीजिए रशिया में, ईस्ट यूरोप में, लैटिन अमेरिका में बैडली मैनेज प्राइवेटाइजेशन निचकारी जो है वो तहस नहस कर देती है, करप्शन, क्रोनीइज्म, इनएफिशिएंसी मजीद गड़बड़ कर देती है। आपसे अग्री करते हैं। सर, मेरा आपसे ये सवाल है कि जब हुकूमत 6 महीने के लिए मौखर कर चुकी है अपना प्लान, आपके साथ बैठने को तैयार है, सो आप फ्लाइट्स को डिसरप्ट करना कहां से आपको जवाब मिलता है? नहीं, यही मैं आपको बताऊं कि वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप उन्होंने मौखर की। उन्होंने कहा जो बिल आया है पब्लिक लिमिटेड कंपनी का वो एज इट इज चलता रहेगा, वो उसको हम नहीं रोकेंगे। तो इसका मतलब प्राइवेटाइजेशन तो उन्होंने मौखर नहीं की ना, और वही सारा कुछ हम करते रहेंगे, पेपर वर्क होता रहेगा। 6 महीने का टाइम लिया। मगर बलोच साहब देखिए ना, ये पीआईए तो मेरी भी है, मेरे कैमरामैन की भी है, बाहर जो डेयरी वाला है उसकी भी है। सर, मुलाजिमीन की मलकियत तो नहीं है ना, किसी के बाप ने तो पुरसे में नहीं दी उसे। तो मेरा कहने का मकसद ये है सर कि अगर स्टेट कोई पॉलिसी बनाना चाह रही है, आपके साथ बैठना चाह रही है,
How can you stand there and say कि निचकारी is a no? You can say let's sit down and discuss. हमारे लिए attractive exit packages दीजिए, हमारे लिए बेहतरीन किस्म के आप हमें बताइए कि हल क्या होगा अगर इन्वेस्टर आएगा, कितने राइट्स होंगे, ये सारा कुछ तो डिस्कस हो सकता है सर. But how can you stand there and say निचकारी बिल्कुल नहीं? How can you stand there and say कि तमाम फ्लाइट्स को हम कैंसिल करते हैं सर? आप 100% सही बात करेंगे. हमने भी यही कहा है कि कोई मीनिंगफुल डायलॉग हो, टेबल पे कोई बैठे, कोई बात करे, तो उसके बाद ही कोई आपने फ्लाइट्स क्यों कैंसिल की बलोच साहब? देखिए, लास्ट ट्यूसडे को ये एहतजाज शुरू हुआ. ट्यूसडे से लेके 2 तारीख आ गई. जॉइंट एक्शन कमेटी ने ये डिसीजन दिया था, PIA की सारी यूनियन एसोसिएशंस की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ मैं अपनी बात नहीं कर रहा या पैल्पा की बात नहीं कर रहा. सबने ये डिसीजन लिया था कि जी 2 तारीख से पहले हेड ऑफिस बंद था, बुकिंग ऑफिस बंद थे. 2 तारीख से उन्होंने कहा कि जी फ्लाइट ऑपरेशन बंद कर दिया जाएगा. लेकिन हमने क्या किया कि आज सुबह 7 बजे की भी फ्लाइट गई, 8 बजे की भी फ्लाइट गई, 10 बजे, 11 बजे सारी फ्लाइट्स गई, टोरंटो गई, न्यूयॉर्क गई, किसी ने कोई डिस्ट्रक्शन नहीं की. एंड वी मेड श्योर कि फ्लाइट्स जानी चाहिए. और हमने यही कहा उनको कि ये सारी फ्लाइट्स, हमने सिर्फ लोगों को बता दिया कि दिस इज द प्रॉब्लम, दिस इज व्हाट वी हैव सेड. जो जाना चाह रहा है वो बिल्कुल जाएगा. तो किसी ने कोई डिस्ट्रप्शन नहीं की. सर डिस्ट्रप्शन तो इंटरनल फ्लाइट्स में हुई ना, आपकी स्ट्राइक की वजह से. दीगर सुन लीजिए सर, दीगर प्राइवेट एयरलाइंस जो हैं सर, वो क्या कर रही हैं? 57 लाख के टिकट्स बेच रही हैं कराची टू लाहौर के, फॉर गॉड सेक सर. 57,000 के, सॉरी, हजार के. नहीं, मैं यही आपकी, सॉरी, मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं कि 11 बजे के करीब एक रैली थी जो हमने जिना टर्मिनल तक जाके, नीचे सिग्नल तक, सिर्फ ऊपर नहीं जाना था हमने, और नीचे जाके वापस आना था. पुलिस ने हमें क्लियर किया कि यस आप जा सकते हैं. रेंजर्स ने हमें कहा कि नहीं आप फलां जगह तक जा सकते हैं, उससे आगे नहीं जा सकते. एंड दैट इज इट. उसके अलावा इसके बाद जो प्रॉब्लम्स हुए वो आपके सामने है. तो इसमें उससे पहले किसी किस्म का कोई फ्लाइट ऑपरेशन. बलोच साहब मुझे एक बात बताइएगा सर, मुल्क के हालात तो सबके सामने हैं. एक यूनियन के पास एक प्लेटफॉर्म है NIRC का कि अपने दुख, अपने गिले शिकवे NIRC पे जाके रजिस्टर कराए, उधर बात करे. आपकी जॉइंट एक्शन कमेटी की कानूनी हैसियत क्या है? जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ सारी यूनियन एंड एसोसिएशन है. CBA इज अ पार्ट ऑफ दिस जॉइंट एक्शन कमेटी. क्योंकि CBA हमारा पार्ट है, इसलिए हमारा जो स्टेटस है आप यूं समझिए कि हम सब CBA के साथ हैं. पुट इट दैट वे. आपसे सिर्फ ये गुजारिश है सर कि आप फ्लाइट्स ऑपरेशन मुअत्तल करके इस पूरी अवाम के साथ एक नाइंसाफी कर रहे हैं सर. देखिए, हमने उस दिन भी हाथ जोड़ के सबसे माफी मांगी थी और सबको कहा था कि हम नहीं करना चाहते ये फ्लाइट ऑपरेशन डिस्टर्ब. लेकिन आप सारी जो उन्नस है वो आ रहा है एम्प्लॉइज पे. क्या कोई गवर्नमेंट से पूछने वाला नहीं है कि आप बड़े हैं? आप तो लगता है कि आप पीपल्स पार्टी के कहने पे ये सब कुछ कर रहे हैं कि आप पॉलिटिकली मोटिवेटेड प्रोटेस्ट है. दिस इज अ नेम एक्सक्यूज, अल्लाह ना करे. और मेरी कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ. मेरी सिर्फ एफिलिएशन पाकिस्तान से और PIA से. सर आखिरी सवाल, 3 लोगों का खून किसके सर डालते हैं आप? लोगों का खून हुकूमत वक्त के ऊपर है इस वक्त. कौन सी सर, सूबाई या वफाकी? नहीं, वफाकी जी, सूबाई का क्या ताल्लुक है? रेंजर्स तो वफाकी थे ना, वो वहां आए हुए थे. तो इस तरीके से तो कहा नहीं जा सकता. लेकिन जब आप इसकी जुडिशियल इंक्वायरी होगी, अल्लाह करे हो, साफ और शफाफ हो और इसका रिजल्ट सबको मिले. सर आप कह रहे हैं रेंजर्स ने गोली चलाई है? देखिए जी, मेरे हिसाब से जो यूनिफॉर्म्स थी वो रेंजर्स की थी. मास्क उन्होंने पहने. बहुत बहुत शुक्रिया. कैप्टन सुहेल बलोच हमारे साथ मौजूद थे, जॉइंट एक्शन कमेटी के हेड हैं जो ये सारी इसको लीड कर रही है. सर सेनेटर साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ. आपके सर, हुकूमत वक्त के सर ये खून है, ये मिसमैनेजमेंट है. आपने उनकी बात सुनी. 3 लोग जाँ बहक हो चुके हैं अभी तक. इस बात को, सबसे पहली बात तो ये है कि जो लोग शहीद हुए हैं, जो जाँ बहक हुए हैं, उनका सख्त अफसोस है. और हम उनके लिए दुआ भी करते हैं. उनके जो लवाहिकीन हैं उनके लिए सब्र जमील की दुआ करते हैं. चले गए, अल्लाह को प्यारे हो गए. जी, मैं उसी पे आ रहा हूँ. ये कह देना काफ़ी नहीं है. अभी जैसे बलोच साहब ने कहा कि जनाब ये रेंजर्स का और वफाकी हुकूमत का काम है. मैं अगर सच पूछे ना तो मैं समझता हूँ कि ये इसमें जहाँ पर भी कोई मिसमैनेजमेंट हुई है उसमें अभी तो तहकीकात होगी. पता चलेगा कि गोली चलाई किसने, गोली थी किसकी, वेपन था किसका, रेंजर्स का था, पुलिस का था, या कोई और शरपसंद अनासर बीच में आ गए थे. जहाँ तक जिम्मेवारी का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ अगर सूबाई हुकूमत जिम्मेवार है, वफाकी हुकूमत जिम्मेवार है, उतने जिम्मेवार सुहेल बलोच और इनकी पूरी जो पार्टी है
جس نے انسٹیگیٹ کیا ہوا لوگوں کو, جس نے انسائٹ کیا ہوا لوگوں کو کئی دنوں سے, ان کو ڈرا کر ان کو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا زیادہ پمپ اپ کیا گیا ہے کہ وہ اس نہج پر آ گئے. جس کے اندر آپ کے اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ ہم پرائیویٹائز نہیں کر رہے, ہم تو ایک پبلک انٹیٹی بنا رہے ہیں. پھر آپ کے زبیر عمر صاحب آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم جولائی 2016 تک اس کو پرائیویٹائز کر دیں گے, یعنی کہ کانفلکٹ آف سٹیٹمنٹس بھی سامنے آ جاتی ہے. پھر یہ کہتے ہیں ہم اسٹریٹجک انویسٹر ڈھونڈیں گے, ذرا سا پریشر آتا ہے اسٹریٹجک انویسٹر کی ڈیسیجن کو مؤخر کر دیتے ہیں 6 مہینے کے لیے. سر یہ حکومت کتنی کنفیوزڈ ہے, مجھے یہ بتا دیجیے. اسد آپ سے پوچھ رہی ہوں پہلے. جی آپ مجھ سے پوچھیے, سوری. دیکھیں کنفیوژن کی بات نہیں ہے, جب آپ سچ نہیں بولیں گے نا تو ایسے ہی ہوگا کہ کنفلکٹنگ سٹیٹمنٹ سامنے آئیں گی. یہ لوگ جو ہیں, بالکل آپ نے صحیح کہا, پارلیمان کے فلور کے اوپر کھڑے ہو کے اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ پرائیویٹائزیشن سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, اور وہ بل کے آبجیکٹس اگر آپ پڑھ لیں تو اس کے اندر صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ یہ پرائیویٹائزیشن کی تیاری کے لیے ہے. اس کے اندر بالکل کلیئر آبجیکٹو دیے ہیں اس بل کے. اس کے بعد جب یہ واپس آتا ہے اسمبلی کے اندر, بدنیتی آپ اس سے دیکھ لیں کہ میر آپ کو پتا ہے کہ ایک شام پہلے آرڈر آف دا ڈے آتا ہے جس میں اگلے دن کا اسمبلی کا ایجنڈا ہوتا ہے. عمومی طور پہ اسمبلی جو ہے 1:30 2 بجے ختم ہو جاتی ہے. 2 بجے اس دن ایک ریوائزڈ آرڈر آف دا, پارلیمنٹ چل رہا ہے, سیشن چل رہا ہے, 2 بجے کے بعد ایک آتا ہے آرڈر آف دا ڈے نیا, جس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ PIF کارپوریٹائزیشن ایکٹ آج ہی کیا جائے گا, اور 3:30 بجے تک اس کو پاس کر کے فارغ کر دیا جاتا ہے. پھر آپ نے آرڈیننس وہ بل پاس کرایا, اس میں کہوں گا بھونڈے طریقے سے بلڈوز کیا, وہاں پہ ڈسکشن نہیں ہونی تھی. اس کے 1 ہفتے کے اندر آپ اسینشل سروسز ایکٹ انووک کرتے ہیں, جو ایک انتہائی آمرانہ قدم ہے. اگر حالت جنگ میں ہو ملک تو سمجھ میں آتا ہے, اس کا استعمال موجودہ حالات میں بالکل سمجھ سے باہر ہے. اور اس کے بعد اگلے دن صبح وہاں لاٹھیاں چل رہی ہوں, یہ کہہ رہے ہیں سلیم جا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ سہیل بلوچ صاحب ذمہ دار ہیں جو انہوں نے کیا. وہ کر کیا رہے تھے ذرا ہمیں بھی بتائیں نا, کون سی دہشت گردی ہو رہی تھی, کون سے گرینیڈ لے کے گئے, کون سے سوئسائڈ بمبر تھے. بھائی احتجاج کا حق, اور میں آپ جو پہلے سوال پوچھی کہ NRC میں بالکل جانے کا حق ہوتا ہے, لیکن قانوناً آپ کو اسٹرائک کا بھی حق ہوتا ہے, اور آپ جو ہے اپنے قانونی حق سے ان کو روک نہیں سکتے, کیونکہ اگر آپ یہ ان سے لے لیں, اور جو ہوا ہے اس وقت دنیا کے اندر جو کیپٹلسٹ ہے, سر دیکھیں نا, اب وہ فائن لائن ڈرا کرنی ہے نا, جدھر احتجاج ختم ہوتا ہے اور ڈکٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, وہ فائن لائن اس پہ ڈسکس کرنا ہے. سر میں نے ایک وقفہ لینا ہے. کنڈی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو لگ رہا ہے حکومت نے کبھی بھی بیک اپ پلان رکھا تھا؟ اسٹریٹجک پارٹنر انویسٹر بھی ڈھونڈنے نکل گئی, کبھی سوچا تھا یونینز کیسے ریئیکٹ کریں گی, ہمارا بیک اپ پلان کیا ہے, یا یو تھنک دے نیور گیو اٹ اے تھاٹ؟ کنڈی صاحب نے سوچا تھا, آپ کو لگتا ہے سوچا ہی نہیں کچھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پہلے تو یہ ہے کہ جو بھی افسوسناک واقعہ ہوا جس میں لوگ شہید ہوئے 3, بڑا افسوسناک ہے. بیک اپ پلان حکومت کے پاس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تھا. انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہوا ہے, اور یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں تو کوئی ایشو ڈسکس ہی نہیں ہوا اس حکومت میں. اگر آپ دیکھیں جو بھی ایشو آپ دیکھیں, جو بھی انٹرنیشنل ایشوز ہوئے ہیں, کبھی بھی پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر صاحب آ کے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں پارلیمنٹ کو, قوم کو کوئی جھوٹا سچ اعتماد میں بھی لے لوں, کبھی ڈسکشن ہی نہیں ہوئی. جس طرح یہ انہوں نے ابھی ریسنٹلی جو کل جو یہ اسینشل سروسز ایکٹ بل لے کے آئے ہیں, وہ لے کے آئے ہیں. اب ایک اور سوال یہ ہے کہ وفاقی حکومت کے جو وزراء ہیں یا اسپوکس پرسن ہیں, ان کے اپنے بیانات آپس میں نہیں مل رہے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ گولی جو ہے وہاں سے نہیں چلی, باہر سے کہیں سے چلی ہے. اگر باہر سے چلی ہے تو رینجرز, پولیس اور جو مظاہری یا جو احتجاج کر رہے تھے وہ اکٹھے تھے, تو باہر سے اسلحے سمیت کون انٹر ہوا ہے؟ تو یہ تو ASF اور سول ایویشن بتائے کون انٹر ہوا اس جورسڈکشن کے اندر. ایک اور چیز بھی ہے کہ آپ اس کو دیکھیں کہ آپ کے جو سیکرٹری صاحب ہیں, وہ جب محترمہ شہید ہو رہی تھی وہ پنڈی کے DCO بھی تھے. تو وہ سر اب ایک وقفہ لے لینا. مسئلہ یہی ہے اگین, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, جس طرح کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں, آپ نا پارلیمنٹ میں کسی کو بھی اعتماد میں لیتے ہیں, اٹس لائک اے ون مین شو سر. انفارچونیٹلی پھر مسئلہ یہ, جیسے 90 کی دہائی میں یونٹس کو آپ نے بیچا تھا نا, اور لوگوں نے کہا تھا کرونیز کو بیچ دیا اونے پونے داموں کے اندر, وہ لگے تھے آپ کے اوپر الزام. آج پھر لوگ بات کر رہے ہیں چودھری منیر اور شجاعت عظیم کی کہ کس کو پرائیویٹائز کر کے کس طرح بیچا جا رہا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس, نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سو کنڈی صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی, آپ کہہ رہے تھے کہ یہ شاید کلیئر ہی نہیں ہے. اس حوالے سے ڈسینٹنگ نوٹ اسد عمر نے بھی لکھا ہے, اس کے اوپر بھی وہ بتائیں گے سر. مگر پرائیویٹائزیشن تو آپ بھی چاہ رہے تھے. دیکھیں کبھی آپ فیصلے اچھے کرتے ہیں, کبھی آپ کے فیصلے برے ہوتے ہیں. وہ آپ کا نہیں, اس میں ہنسنے کی کوئی ایسی بات نہیں. ٹھیک ہے, ہم نے غلطیاں کی ہوں گی, ہم تو کہتے ہیں ہم غلطیاں کی ہیں, لیکن ایک چیز ہے کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بھرتی کی ہے. آپ
اس کا مجھے فل وہ نہیں ہے کہ ایک فلائٹ پہ کتنے، آپ نے 500 کا، میں ایک اور چینل پہ تھا وہ مسلم لیگ کے ایک چودھری جعفر صاحب بیٹھے کے 250 لوگ ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی 1000 بھرتی تو انہوں نے بھی کی ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پی آئی اے کو بہتر کر لیا، ہم نے جہاز لیز پہ لے ہیں، وہ اچھے ہو گئے. اگر وہ اچھا ہو گیا تو کیوں آپ بیچ رہے ہیں؟ مسئلہ بتاؤں ابھی کیا ہے اس ملک کے اندر، ایک اچھی ڈیبیٹ اس کے اوپر نہیں ہو رہی کہ پرائیویٹائزیشن کرنی ہے تو اس کے میرٹس اور اس کے ڈی میرٹس کیا ہیں، ایل تھاٹ آؤٹ پورلی مینج پرائیویٹائزیشن نہ ہو جائے. لگ یہ رہا ہے کہ بحث یہ ہو رہی، آپ جب آتے آپ بھی یہی کرنا چاہتے ہیں، وہ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں بل بورڈز پکڑ کے نہیں کرنے دیں گے، یہ کرنا چاہتے ہیں آپ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں. سو لگ یہ رہا ہے کہ یہ آپ کی ڈیبیٹ اسٹیٹ ورسز فری مارکیٹ نہیں ہے، آپ کی ڈیبیٹ یہ ہے کہ آپ کو ایک ایسی اینٹیٹیز چاہیے جدھر آپ اپنے بندے بھرتی کریں اور ان کو ایسا کام کرنا ہے کہ جدھر سو کالڈ کرونیز کو نوازا جا سکے. بندے بھرتی کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، وہ تو ہم کرتے رہیں گے، پھر بھی حکومت آئے گی پھر بھی ہم بندے بھرتی کریں گے. غریب لوگوں کی حکومت ہوتی ہے، ہم تو بھرتی کرتے رہیں گے. ہم نے آئے تھے، ہم نے پچھلے دور میں جو حکومت میں بھرتی ہوئے تھے کانٹریکٹ پہ، ہم کو مستقل بھی کیا. 7000 سے زیادہ لوگوں کو بھی بحال کیا تھا نا، مگر یہ تو کروڑوں کی آبادی کا غریب لوگوں ملک کو ہے آپ نا. روزگار نہیں دیں گے، کیا دیں گے ان کو؟ آپ نے پی ٹی سیل کو بیچا، ان کے ساتھ کیا اپنی ہوا؟ جان پہچان والوں کو نوازیں گے جو آپ کو ووٹ ڈالتے ہیں، دیکھیں باقی مر جا کے. ہم نے جو بحال کیے، کیا آپ کیا سمجھے سب نے ہمیں ووٹ دیے؟ کیا ان سب نے ہمیں ووٹ دیے؟ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ووٹ دیں گے. سر آپ ہی کے بندے ہیں نا. نہیں، میں بھی آپ کو بتاؤں کہ میرے حلقے میں سر یہ کس کے بندے نے نوازے ہیں پچھلے 5 سال؟ میں آپ کو بتاتا ہوں نا، مثال دیتا ہوں نا، میرے حلقے میں BSP کے 80,000 وہ ہیں کارڈ ہولڈرز. تو حق تو یہ ہے کہ مجھے لاکھ سے اوپر ووٹ مل جاتا، پھر میرے لوگوں کو ملیں گے کارڈ تو لاکھ سے زیادہ میں ووٹ مل جاتا. ایسی چیز نہیں ہے، اس پہ نہیں ہے کہ آپ جب کسی کو جاب دیں گے وہ آپ کو جو ہے ووٹ کرے گا کل، یہ باتیں نہیں ہیں. لیکن مجھے یہ پتہ نہیں چل رہا کہ یہ ہمارے جو بھائی ہیں مسلم لیگ والے، یہ اتنی جلدی میں کیوں ہیں؟ مطلب اسٹیٹ لائف کو بھی یہ مطلب بیچنا چاہتے ہیں، اور وہ بھی پروفیٹیبل ادارہ ہے. کبھی بھی نہیں کرتے. 500 ارب روپے کا ادھر خسارہ ہے، آپ کا بوجھ ہے بجٹ کے اوپر. آپ نے 500 ارب جو ہے وابڈا، آپ نے 500 ارب روپے جو وابڈا کو دیے، آج اب ہمارے علاقے میں 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو کہاں گئی بجلی؟ آپ اگر آپ اس کو میٹرو کو اگر آپ سبسڈی دے رہے ہیں تو آپ پی آئی اے کو کیوں نہیں دے سکتے سبسڈی؟ اچھا ضیاء صاحب، میں ان کی یہ بات ضرور مانتی ہوں کہ شاید آپ اس جلد بازی میں ٹرانسپیرنسی بھول رہے ہیں. سر آج آئی بلیو مریم نواز شریف کی بیٹی کی شادی ہوئی ہے چودھری منیر کے بیٹے سے. آج چودھری منیر اور شجاعت عظیم کا نام لوگ سڑکوں پہ لے رہے ہیں کہ ہمیں پتا ہے کہ ان کو اونے پونے داموں بیچی جائے گی. رائل ایئرپورٹ سروسز Let me make a very brief statement on that. That is nonsense. Okay. Total lie. Total propaganda. یہ دیکھیں اس موقع پر جب اتنا بڑا ہنگامہ ہو گیا، اتنا شور مچ گیا، 3 قیمتی جانیں ضائع ہو گئی ہیں، یہی لوگ جو اس طرح کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اپنی سیاسی پارٹیز کے کہنے پر کر رہے ہیں، ان کو میں سمجھتا ہوں کہ شرم آنی چاہیے. شرم آنی چاہیے. سب سن لیں. سر یہ بتائیں کہ شجاعت عظیم صاحب رائل سروسز کے کو اونر ہیں نا، تو یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے کہ آپ نے پورا ایویشن ڈپارٹمنٹ آتے ہی ان کے لیے بنا دیا اور ان کے انڈر کر دیا؟ سپریم کورٹ نے کہا ہٹاؤ، پی ایم کہتے ہیں نہیں ہٹاؤں گا. نو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ایک اس وقت جس طرح کی پی آئی اے چل رہی ہے، جس طرح لاسز میں چل رہی ہے، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایکسٹرا آرڈنری میجرز کی ضرورت ہے. سر آپ کو کوئی بندہ دنیا میں نہیں ملا، یہی ملے تھے. نہیں، اگر یہ مل گئے ہیں، اور یہ دیکھیں ہی ہیز شون، دیکھیں جب وہ آئے تو اس وقت صرف 18 جہاز تھے ہمارے پاس. سر کل خاقان عباسی میرے شو میں کل بیٹھے ہوئے، انہوں نے کہا کہ میں پی آئی اے پہ بات ہی نہیں کروں گا، نہ کیبنٹ میں کرتا ہوں، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، میں اٹھ کے چلا جاتا ہوں. سو میں آپ سے صرف یہ پوچھ رہی ہوں، ادھر کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے سر؟ نہیں، وہ اونر ہیں یہ رائل ایئرپورٹ سروسز کے، جو بہت سی سروسز پرووائڈ کرتی ہے جو کانفلکٹ میں آتی ہیں ود نیشنل ایئر کیریئر. نہیں دیکھیں، اگر کوئی چیز پروو ہوتی ہے پھر تو الگ بات ہے. If nothing is proved اسد عمر صاحب، کوئی پروو ہوتی ہے تو بات ہے. سپریم کورٹ نے کیوں کہا تھا ان کو ہٹا دو؟ بالکل بلیٹنٹ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جی. وہ دوسری بات ہے کہ اس کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو وہ ناجائز طور پر استعمال کریں یا نہ کریں، وہ بات کا سٹیپ ہے. لیکن ٹو بگن ود بلیٹنٹ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کسی اچھے ادارے کے اندر یہ نہیں ہوتا، اور شجاعت عظیم صاحب کو خود ہی رحم کرنا چاہیے تھا. اور خاص طور پہ اگر وہ اس کا فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے پھر تو بالکل بھی نہیں لینی چاہیے تھی. لیکن اس سے پہلے مہر آپ نے ایک بہت اہم بات کی، اس کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے. آپ نے کہا 500 ارب روپے کا خسارہ ہے، یہ پوری کہانی ہمیں یہ سنائی جاتی ہے 500 ارب روپے کا خسارہ ہے. اس لیے کہانی نہیں، دس از اے فیکٹ یار، خدا کے لیے ناٹ اے کہانی. یعنی اگر آپ جیسا آدمی یہ کہے گا کہ کہانی ہے تو پھر تو بات ہی آگے نہیں ہو سکتی ہے. دس از نو وے. اگر آپ جیسا آدمی بات نہیں سنے گا تو پھر بھی آگے بات نہیں ہو سکتی. نہیں، ہم تو آپ کی بہت بات سن رہے ہیں، پوری پاکستان آپ کی بات سن رہا ہے. جس طرح آپ اس وقت آپ شہنائیاں بجا رہے ہیں، اور جس طرح آپ اس موجودہ پوزیشن کو کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ناجائز طور پر اور بہت ہی بھونڈے انداز میں سمجھتا ہوں لوگ اس کو بھی سن رہے ہیں. اچھا، میں اب چاہتی ہوں اگر میرے سوال 1-2 سوال رکھوں گی. اسد عمر صاحب مجھے بتائیے، پی آئی اے مس مینج رہی، اوور سٹافڈ رہی، بیوروکریٹک انیفیشنسیز رہی، ان کے دور میں
अंडर शुजात अजीम कोई बेहतरी आई सर? लॉस तो कम हुआ है पिछले साल का, आई नो दैट। पहली बात तो ये कि लगता है कि सलीम ज़िया साहब जो हैं वो परवेज रशीद को ज्यादा सुनते रहे, तो उसी किस्म की बेहुदा जुबान इन्होंने भी बोलनी सीख ली है। कोई बात नहीं, सोबत का असर होता है। देखिए, डोंट पास एनी पर्सनल रिमार्क्स असद, प्लीज। कोई पर्सनल रिमार्क, कोई कौन कितना बेहुदा है मैं जानता हूँ। मैंने आपकी भी तकरीरें सुनी हुई हैं, आपके लीडर की भी सुनी हुई हैं। मुझे पता है सारी, जितने आप लोग शरीफ और जितने आप महज़ब हैं, मैं जानता हूँ आपको। जब बोलता है ना, जब टॉपिक पे रहे मुझे आप ये बताएं, ये तो आपसे सवाल करेंगी, मुझे आप ये बताएं जो आज 3 आदमी मारे गए हैं उसमें आपका क्या रोल है और आपकी क्या जिम्मेदारी है? आपका सिर्फ ये रोल है कि आप क्रिटिसाइज करते रहे, लोगों को इंस्टिगेट करते रहे, उनके टेम्पर्स को हाई करते रहे ताकि लोग लड़ने मरने पे तुल जाएं। आप उसमें कितनी जिम्मेदारी लेते हैं? आपकी जिम्मेदारी है या नहीं है उसमें? कर लीजिए तकरीर आपने, उसके जिम्मेदार आप कातिल हैं। आप और आपकी हुकूमत कातिल है, जिम्मेदारी 100% आती है। ये तो अभी चंद दिनों में पता चलेगा, चंद दिनों में पता चल जाएगा कि कौन कितना कातिल है और किसने कितने। अभी आप अपने, अगर आपकी कोई हमदर्दी है, मुझे बताएं कि जो लोग स्टक हो गए, इतने जो पैसेंजर स्टक हो गए हैं, जो लोग मजबूर हैं 30,000 का टिकट लेने पे मजबूर हैं दूसरी एयरलाइंस पर, उसकी आपकी कितनी जिम्मेदारी आती है आप पर? Are you going to conduct the program or is he going to conduct the program? आप मुझे बता दें, फिर उसके लिहाज से मैं Nobody is letting lady speak, sir. I mean, what do I do? मैं वही तो बोल रहा हूँ। अगर आपने सवाल पूछा तो मैं उसका जवाब दे रहा था, जिसमें ये बीच में कूद पड़े थे। 500 अरब रुपए का खसारा जिसको कहा जाता है, उस 500 अरब रुपए में से खसारा जो है वो 462 अरब रुपए का खसारा जो है वो पावर सेक्टर से आ रहा है, जिसके अंदर से कोई 45 अरब रुपए तो केईएससी को दिए जा रहे हैं जो प्राइवेटाइज कंपनी है। पावर सेक्टर के जो लॉसेज हैं बहर, वो हम आपसे एग्जैक्ट डेटा में शेयर कर चुका हूं जो हमने अभी मिड टर्म इकोनॉमिक रिव्यू किया था। और ये क्यों हुआ, उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि 108 लैंडिंग राइट बैनुल अक़वामी एयरलाइंस को दे दिए गए। इस हुकूमत ने दिए 108 लैंडिंग राइट्स, टोटल 290 एडिशनल फ्लाइट्स दिए, इनमें से इस हुकूमत ने 108 दिए। अग्रीड, ये भी रिकॉर्ड पे। मेरा सवाल पिछले 5 साल में जिसमें से 108। मेरा सवाल अहम जो आज अब अवाम ये समझे ना पहले सर कि ये हुकूमत 3 साल से इधर मौजूद है। मियाँ साहब बड़े क्लियर थे अपनी टीम के बारे में, कुंडी साहब कि आप लोगों ने बड़ा ही तहस नहस किया। अब ये लोग बड़े क्लियर थे कि हम आएंगे, हम इन स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को सही करेंगे, इनको टर्न अराउंड करेंगे। कोई स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स 3 साल में नजर नहीं आए। और फिर मियाँ साहब ने पहला काम किया, एविएशन डिपार्टमेंट बनाया शुजात अजीम के अंडर। फिर पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, ब्रीफिंग दी जो सहाफियों को, हमें बताया गया कि हम जबरदस्त मेरिट के ऊपर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और मैनेजमेंट लेकर आएंगे इधर। अब मेरा एक सवाल है, मैं छोड़ती जा रही हूं आप सबसे, एक वक्फे से पहले बताती चलूं, जवाब दीजिए सर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आज जो पीआईए के इनने तब्दील किए हैं, इसके अंदर मैं नाम नहीं लूंगी, एक बिजनेसमैन है, एक साबिक ब्यूरोक्रेट है, एक और बिजनेसमैन है, 2 बैंकर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एक बिल्डर है, ठीक है, रियल एस्टेट बिल्डर है जबरदस्त, एक और साबिक सेक्रेटरी है, ब्यूरोक्रेट है, एक इंडस्ट्रियलिस्ट है, एक और बैंकर है। इसके बरक्स आप देख लीजिए भारत के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर उनकी एयरलाइन के सारे एविएशन एक्सपर्ट्स हैं। सो एक वक्फा ले लें, वक्फे के बाद फिर बात करते हैं इसके ऊपर। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। आज ये सवाल पूछना होगा कि 130 अरब का जो नुकसान है इस इदारे का, ये तमाम तर जिम्मेदारी मुलाजमीन के मत्थे ही है, उनकी गलती है या उस मैनेजमेंट की भी है जो करोड़ों खाती है और फिर चलती फिरती है, चलती बनती है। वक्फे से पहले असद हमने एग्जाम्पल दिया था कि एयर इंडिया के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं सब एक्सपर्ट्स हैं, एविएशन एक्सपर्ट्स हैं। जिस तरह के हमें देखना चाहिए कि आपके एक्सपर्ट्स हों, आपके एविएशन में, मैनेजमेंट के अंदर, फाइनेंशियल डिसिप्लिन के अंदर, हर शोबे के अपने एक्सपर्ट्स हों जिनका बोर्ड बनाया जाए। हम क्या देख रहे हैं सर, साबिक ब्यूरोक्रेसी, बड़े बड़े बिजनेसमैन और टाइकून्स और रियल एस्टेट के जो टाइकून्स हैं उनके ऊपर पीआईए का बोर्ड बना हुआ है। मैं ये बिल्कुल बुनियादी आपने नुक्ता उठाया। देखिए हो क्या रहा है, मसला है ही गवर्नेंस का। क्या नहीं कि मुलाजमीन कोई गलत काम करते होंगे, नहीं करते, जरूर करते होंगे, वहां पे कुछ गड़बड़ भी होती होगी, लेकिन वो एक बहुत छोटा हिस्सा है इस मसले का। असल मसला जो है वो गवर्नेंस का है, वो सही फैसले करने का है, और वहीं पे आपको फुकदान नजर आता है। जो लोग रखे हैं ना, इनको अगर आप एनालाइज करें, ये बहुत अच्छे लोग होंगे अपनी फील्ड। अच्छा सर, अब ज़िया साहब से पूछते हैं ना, सेनेटर ज़िया मियां साहब ने आके कहा कि जबरदस्त जो है मैं एक्सपर्ट्स लेकर आऊंगा एज सीईओज हर स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज के, ट्रांसपेरेंट तरीके से, बेस्ड ऑन मेरिट। तो ये सर उनकी टेम्पररी एक आर्जी ख्वाहिश थी सिर्फ के जो फिर दम तोड़ गई?
نہیں میں سمجھتا ہوں کہ جو بورڈ آف ڈائریکٹرز میں ٹھیک ہے، اس میں وہ ایویشن ایکسپرٹس نہیں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں دے ویری کوالیفائڈ پیپل اور وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ نفع اور نقصان کیا ہے۔ سر میں آپریشن کرانے کے لیے پلمبر تو نہیں بلاؤں گی نا؟ نہیں پاویں زبردست پلمبر ہو۔ یہ پلمبر بھی نہیں ہے۔ I'm just saying this is not their area of expertise, sir. دیکھیں میں آپ سے جو بات کر رہا ہوں وہ یہ کہ یہ لوگ فائنینشیل امپلیکیشنز کو سمجھتے ہیں، they are not naive, they are not from the آپ نے اپنے جو ہاتھ میں تھا سب کچھ کر لیا ہے مسلم لیگ نون نے، یعنی کہ جو کرپشن تھی ود ان ڈپارٹمنٹس وہ ختم کر دیے، بورڈ آف ڈائریکٹرز زبردست بنا دیا ہے، مینجمنٹ کو شفاف ترین کر دیا ہے، اور کوئی حل نہیں بچا، اس لیے آئی ایم ایف کو جا کے کہا کہ چلو صحیح ہے پھر ہم نجکاری کر لیتے ہیں۔ دس واز یور لاسٹ ریزورٹ۔ نہیں دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں تک اس کی جو حالت ہے نا پی آئی اے کی، وہ صرف اسی حکومت میں نہیں ڈالنی چاہیے ہمیں۔ لیٹس بی فیئر۔ Is People's Party still romancing about nationalization, sir? Are you not out of that? آپ لوگ ابھی بھی اسی رومانس کے اندر کہیں گھومے ہوئے ہیں، منشور میں کچھ اور لکھتے ہیں، حکومت میں آ کے کچھ اور کرتے ہیں، اپوزیشن میں بیٹھ کے کچھ اور کرتے ہیں۔ ہم پرائیویٹائزیشن کے خلاف ہیں، ہم ہر حربہ استعمال کریں گے پی آئی اے کو، ہم نجکاری نہیں چلیں سر وقت ختم ہو گیا۔ اس میں بتا رہا ہوں کہ ان کے ایک پرابلم یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے بڑا دھمکی دی ہے پی آئی اے والوں کو، ہم آپ کو اس سے نکال دیں گے۔ جب پی ٹی آئی والے لگے ہوئے تھے دھرنا دے رہے تھے تو ان کے استعفے کیوں منظور نہیں کر رہے تھے؟ اس سے بھی منظور کر لیتے، ہم مان لیتے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ لگاتے ہیں جنہوں نے جاتی عمر سے این ٹی ایس ٹیسٹ پاس۔ سب کا بہت بہت شکریہ۔ صرف اتنا ہی کہ یہ جو 500-600 ارب، کیونکہ 600 پہلے کوٹ کیا جا رہا تھا ریوائزڈ، اب 500 ارب روپے کا خسارہ ان 8 اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کا جو اب بھگت رہی ہے یہ عوام اپنے ٹیکسز دے کے سبسڈیز کی صورت میں جو دیا جا رہا ہے، یہ پورے ملک کے اندر آپ کی صحت اور تعلیم کے مجموعی بجٹ کو ملا کے بھی اس سے زیادہ ہے۔ سو اس پہ ہمیں غور کرنا پڑے گا۔ حکومت اگر ٹرانسپیرنٹ طریقے سے، صاف شفاف طریقے سے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے کے کام کرے تو پوری قوم آن بورڈ ہوگی، کیسے نہ ہو۔ اور یہ بھی کہ اگر اٹریکٹیو ایگزٹ پیکیجز دیے جائیں امپلائیز کو تو وہ کیسے نہیں مانیں گے، ادھر بھی قوم ساتھ کھڑی ہوگی حکومت کے اگر یہ کام کیا جائے۔ اینڈ سیکنڈلی اگر ہڑتالیں ہیں اور ان فلائٹس کو منسوخ کیا جا رہا ہے تو کیوں نہ ایئر فورس کے پائلٹس کو، سٹاف کو آن بورڈ لایا جائے اور واپس ان فلائٹس کو جو ہے بحال کیا جائے فار دا بینیفٹ آف دا کامن مین۔ اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔